बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। प्रोग्राम है एजुकेशन फ्रंट और मैं हूं आपका होस्ट प्रोफेसर मोहम्मद रफ़ीक अंजुम। नाज़रीन, आज़ादी बड़ा ही प्यारा और मीठा लफ्ज़ है, बड़ी मिठास है, बड़ी शीरीनी है इस लफ्ज़ में। और कौमों का आज़ादी हासिल करना एक नेमत उज़्वा से कम नहीं। लेकिन मेरे ख्याल में आज़ादी हासिल कर लेने के बाद उस आज़ादी को बरकरार रखना उससे भी मुश्किल मरहला होता है। और यही वजह है कि आज़ाद कौमें हमेशा अपना एजुकेशन सिस्टम इस तरह से तरतीब देती हैं कि वो इस तरह की कौम पैदा कर सकें जो उनकी आज़ादी की हिफाजत कर सके। इकबाल ने जब शाहीन के हवाले से जब इकबाल बात करते हैं तो उसमें बहुत सी खुसूसियात वो बयान करते हैं। शाहीन कभी परवाज से थक कर नहीं गिरता, पुरदम है अगर तू तो नहीं खतरा उफ्ताद। इसी तरह वो कहते हैं कि उस कौम को शमशीर की हाजत नहीं रहती हो जिसके जवानों की खुदी सूरत फौलाद। और वही जवां है कबीले की आंख का तारा, शबाब जिसका है बेदाग ज़र्ब है कारी। तो नाज़रीन, ये खुसूसियात जब हम कौम के नौजवानों में पैदा कर देते हैं तो फिर वो कौम सीसा पलाई हुई दीवार बन जाती है दुश्मन के खिलाफ। मैंने जब गौर किया तो मुझे महसूस हुआ कि ये जो स्काउटिंग है, बॉय स्काउटिंग और गर्ल स्काउटिंग, इनके जो एक्टिविटीज़ है उनमें भी वो चीज़ पाई जाती है जो इकबाल की शाहीन सिफ्ती की रूह है। पलटना झपटना, झपट कर पलटना, लहू गर्म रखने का है एक बहाना। तो ये जो इनकी एक्टिविटीज़ हैं, मैं समझता हूँ ये भी नौजवानों में इत्मीनान पैदा कर रही हैं, नौजवानों में कॉन्फिडेंस पैदा कर रही हैं। और फिर यही वो नौजवान हैं जो हमारे कल के मेमार हैं, मुस्तकबिल है हमारा। तो मुझे खुशी है कि आज हम अपने एजुकेशन फ्रंट में बॉय स्काउटिंग के हवाले से और गर्ल स्काउटिंग के हवाले से बात कर रहे हैं। और मौजूदा सूरत हाल में जो इनका किरदार है पाकिस्तान के एजुकेशन सिस्टम में, उस पर भी हम बहस करेंगे। मेरे लिए खुशी का मकाम है कि आज हमारे मेहमानों में जनाब साहबजादा सजाद मसूद चिश्ती साहब मौजूद हैं, जो कि डिप्टी चीफ कमिश्नर हैं पंजाब पाकिस्तान बॉय स्काउट एसोसिएशन के। और उनके साथ साथ मिस आमना यहाँ मौजूद है जो कि डिस्ट्रिक्ट कोऑर्डिनेटर हैं फॉर गर्ल्स स्काउट्स की पंजाब की। तो मैं आप दोनों हजरात का आपका शुक्रिया अदा करता हूँ, आप तशरीफ़ लाए। चिश्ती साहब, आप से सवालात का सिलसिला शुरू करता हूँ मैं कि मैं ये जानना चाहूँगा कि पाकिस्तान में जो बॉय स्काउटिंग है उसकी हिस्ट्री क्या है, ये कब इसकी इब्तिदा हुई और आज जो है वो इसकी किस कदर मेंबरशिप हो चुकी है, इसका स्टेटस क्या है? जनाब प्रोफेसर रफ़ीक अंजुम साहब, सबसे पहले मैं आपका और राइल न्यूज़ चैनल का मशकूर हूँ जो एजुकेशन फ्रंट करते हैं और ख़ास तौर पर फिर यूथ को फोकस करते हैं। बहुत शुक्रिया। चूँकि यूथ हमारे पाकिस्तान की बैकबोन है और ये वो मुल्क है जिसमें हमारे 30 साल से कम उम्र के जो यूथ है वो पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा है और उनके पास बड़ा टैलेंट है और वो हर दम काम करने के लिए तैयार हैं अगर उन्हें रहनुमाई अच्छी मिल जाए। मोहतरम, आपने सवाल किया, सबसे पहले मैं ये बताऊंगा कि 1907 में सबसे पहले जजीरा ब्राउन सी में एक स्काउट कैंप लगा था जिसे लॉर्ड बैडन पावेल ऑफ गिलविल ने शुरू किया था, जिसमें तकरीबन 20 स्काउट जो हैं वो इकट्ठे हुए थे। तो ये ऑर्गेनाइजेशन जो है, ये तहरीक जो है, फिर ये पूरी दुनिया में फैल गई। तो पाकिस्तान में आपको सुनकर खुशी होगी कि सबसे पहले हमारे जो चीफ स्काउट थे वो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, क्या बात है, जिन्होंने 22 दिसंबर 1947 को एक चीफ स्काउट पाकिस्तान होने का हलफ उठाया। हमें इस बात पर फख्र है क्योंकि ये उनके नाम से मंसूब है, क्योंकि ये उनके ज़रिए शुरू की गई। इसलिए मैं समझता हूँ कि हम कायद के पैरोकार हैं और हम इस पाकिस्तान मुमलकत खुदादाद पाकिस्तान को कायद का ही पाकिस्तान रहने देना चाहते हैं और बनाना चाहते हैं और इंशाअल्लाह ताला ये बनता रहेगा और बन कर रहेगा। तो इस सिलसिले में आपने जो बात की थी, इसका आगाज़ पाकिस्तान बनते ही हो गया था। जी। और हमारे पहले चीफ स्काउट 22 दिसंबर 1947 को पहले गवर्नर जनरल जनाब कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना जो थे
انہوں نے اس کا حلف اٹھایا تھا۔ اچھا، دوسرا یہ میں مزید کچھ آپ کے ذہن میں ہے تفصیل کو بتانا چاہ رہے تھے آپ کہ میں اگلا سوال کر لوں؟ جی کریں آپ جی سوال۔ آمنہ صاحبہ، میں یہ پوچھنا چاہوں گا کہ اب پہلے تو بوائے اسکاؤٹس تھے صرف، اب گرل اسکاؤٹس بھی آ گئی ہیں اور دونوں مل کے جو ہے وہ کام کرتے ہیں، ان کی ایکٹیویٹیز بھی جو ہے وہ مشترکہ طور پر ہوتی ہے۔ تو میں یہ جاننا چاہتا ہوں کہ گرلس کی شمولیت کے بعد جو ہے جو ایکٹیویٹیز ہیں ان پہ کیا مثبت اثر پڑا ہے، اور اس کا جو ایجوکیشنل جو ہمیں آؤٹ پٹ ملا ہے وہ کس قسم کا ملا ہے؟ ایجوکیشنل آؤٹ پٹ اس کا ہمیں بہت اچھا ملا۔ اس کا ریزن سب سے پہلے یہ ہے کہ جس طریقے سے آج کل ہمارے ہر قسم کے ادارے کے اندر، ٹھیک ہے، شانہ بشانہ گرلز اینڈ بوائز دونوں جو ہیں وہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کے کام کر رہے ہیں، اسی طریقے سے یہ ایک نان فارمل سا ہے سسٹم اس کا اسکاؤٹنگ کا۔ اس میں بھی ہم کچھ اپنی لمیٹیشنز کے اندر رہ کے ہم لوگوں کو جو بھی ایکٹیویٹیز دی جاتی ہیں ہم ان کو پرفارم کرتے ہیں، اور ڈفرینٹ قسم کے اس میں فورمز ہوتے ہیں جس کے اندر ہم ڈفرینٹ ایسپیکٹس کو آپ کہیں کہ ہٹ کرتے ہیں، اور اس کے اکارڈنگلی ایک جو بوائے اسکاؤٹ ہوتا ہے یا گرل اسکاؤٹ جو ہوتی ہے وہ کس قسم کی سرگرمیاں جو ہے وہ پرفارم کرتی ہے اپنے جو ہے وہ کیمپ کے دوران، جب ان کا کیمپ لگتا ہے بوائے اسکاؤٹ کا یا گرل اسکاؤٹس کا، تو وہ کس قسم کی ایکٹیویٹیز جو ہے وہ پرفارم کرتی ہے جن کے اندر ان کے اندر ایک اعتماد پیدا ہوتا ہے، یہ لیڈرشپ کوالٹیز پیدا ہوتی ہیں؟ دیکھیے، کیمپنگ جب ہم لوگ کرتے ہیں تو کیمپنگ کے اندر تو سب سے پہلے یہی چیز ہوتی ہے کہ لیونگ آپ کو سکھایا جاتا ہے کہ آپ جب کسی گھر سے باہر یا کسی بھی ایسی جگہ پہ اسٹک ہو جاتے ہیں تو ہاؤ ٹو لیو اوور دیئر، ٹھیک ہے۔ اس میں آپ کو ٹینٹس میں رہنا سکھایا جاتا ہے، سب سے پہلے پچنگ وغیرہ سکھائی جاتی ہے، پھر اس کے بعد ٹینٹ لگانا سکھاتے ہیں، پھر سمپلی آپ نے فوڈ وغیرہ کس طریقے سے بنایا جاتا ہے، اگر آپ کے پاس برتن نہیں ہے تو ہاؤ ٹو یوٹیلائز مینی ادر تھنگز ان یور سراؤنڈنگس، کہ ان سب چیزوں کو کس طریقے سے یوٹیلائز کر کے اپنی لائف کو کس طریقے سے بیٹرمنٹ کی طرف لے کے جایا جاتا ہے۔ یہ ساری چیزیں ہم جو ہیں نارملی اس میں سیکھتے ہیں، اور ہماری کیمپنگ میں یہ ہوتا ہے کہ لیڈر آف دا ڈے ہوتا ہے، ٹھیک ہے۔ اس میں ڈیلی کا لیڈر جو ہے ہمارا چینج ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ہر بچے میں یا ہر بچی کے اندر ایک مثبت آپ کے سوچ پیدا، لیڈرشپ، ایگزیکٹلی لیڈرشپ کوالٹیز جو ہوتی ہیں وہ سامنے آتی ہیں، ہر کوئی اس کو پش کر سکتا ہے کہ وہ کس طریقے سے آگے جائے، ٹھیک ہے۔ کچھ بچے ہوتے ہیں جو سنبڈ ہوتے ہیں، ٹھیک ہے، پھر ان کی بھی ہمیں خامیوں کا پتہ چلتا ہے اور انہیں خود کے اندر فیل ہوتا ہے کہ میرے اندر کس چیز کی کمی ہے، وہ اپنے جو ایک دن پہلے کا ظاہر ہے لیڈر ہوگا اس کو دیکھ کے اپنی لیڈرشپ کو بیٹرمنٹ کی طرف جو ہے وہ لے کے جاتا ہے، اور اس وجہ سے جی یہ والی ایک بہت امپورٹنٹ چیز ہے جو ان کے اندر بہت اچھا ہر ایک انڈیویجول کے لیے آئی فیل لائک کہ بہت ہی بہتر ہے، اور دس از آل اباؤٹ گرلز اینڈ بوائز دونوں ہی اس میں بہت اچھے طریقے سے پارٹیسپیٹ کرتے ہیں، سینس آف کمپٹیشن بھی ڈیولپ ہوتا ہے دونوں سیکٹرز کے درمیان، ایک دوسرے سے آگے بڑھنا ہے۔ اپنا چشتی صاحب، بیڈن پاول نے جب یہ 1907 میں اس کی بنیاد رکھی تو چونکہ وہ ایک آرمی افیسر تھے تو انہوں نے یہ بھی خیال رکھا کہ یہ جو ہے سیکنڈ ڈیفنس لائن کے حیثیت سے بھی جو ہے وہ کام کریں گے، یہ جو انہوں نے بوائے اسکاؤٹس ایسوسیشن کی بنیاد رکھی کہ جب کبھی کوئی مشکل وقت آئے تو یہ ہمارے جو بوائے اسکاؤٹس ہیں یہ بھی ایک ملٹری لائن ہو، سیکنڈ ڈیفنس لائن ہو۔ تو کیا پاکستان میں بھی اسی روح کے مطابق کام جاری ہے کہ کبھی کوئی مشکل وقت آئے تو یہی ہمارے جو نوجوان ہیں وہ کیا وطن تو نے پکارا تو لہو کھول اٹھا، تیرے بیٹے تیرے جاں باز چلے آتے؟ اسکاؤٹنگ میں یہ بات بالکل درست ہے کہ یہ ڈیفنس کی گنی جاتی ہے، لیکن یہ صرف ڈیفنس کے لیے سیکنڈ لائن نہیں ہے، یہ ہر زمینی کوئی یا آسمانی آپ کی بات یہیں سے بھی شروع کریں گے۔ اس وقت ڈاکٹر جمیل حیدر مہروی صاحب ہمارے ساتھ آن لائن ہیں۔ ڈاکٹر صاحب السلام علیکم۔ وعلیکم السلام سر، کیسے ہیں؟ اللہ کا شکر ہے۔ آپ صوبائی کمشنر ہیں تعلقات عامہ کے بوائے اسکاؤٹ ایسوسیشن کے۔ جی میں آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں پاکستان میں جو بوائے اسکاؤٹس ایسوسیشن ہے اس کے فروغ میں آپ کس طرح کردار ادا کر رہے ہیں؟ سر اس کے فروغ میں یہ ہے کہ ایک تو اسکول لیول سے ہم نا شاہین بچوں کو، علامہ اقبال کے اس شاہین کے خواب کو بچوں سے لے کے ہم سٹارٹ کرتے ہیں جو کہ 6 سے 12 سال کی عمر کے ہوتے ہیں۔ جی جی۔ اس کے بعد پھر ان کو 12 سے 18 سال کی عمر میں بوائے اسکاؤٹس ہوتے ہیں۔ بالکل صحیح۔ پھر اس کے بعد 18 سے 25 سال کی عمر میں کالجز وغیرہ آ جاتا ہے، یونیورسٹیز آ جاتی ہیں، وہ روورز کہلاتے ہیں۔ جی جی۔ ہمارے پاس یوتھ میں بچوں کے لیے جو پروگرامز ہیں وہ 6 سال کے بچے سے لے کے 25 سال کے بچے کے لیے
वर्ल्ड वाइड जो मतलब प्रोग्राम है और उसमें मुख्तलिफ बैचेस हैं, मुख्तलिफ सिलेबस होता है। फर्स्ट एड है, उसमें कुकिंग है, कुकिंग में बगैर बर्तनों के खाना पकाना, जंगल में रहना, और हाइकिंग है, माउंटेनिंग है, और उसके अलावा डिफरेंट एक्टिविटीज़ ऐसी हैं पॉजिटिव जिसमें बच्चे का जो माइंड होता है उसको इस लेवल पे ले जाते हैं कि वो पोजीशन जो है वो हो सकता है दूसरी साइड पे अगर आम बच्चे जो हैं वो एमएससी करके टॉप करके भी निकले तो इतना शाइन नहीं होता। अच्छा, मैं डॉक्टर साहब ये पूछना चाहूंगा, यकीनन आप दूसरे मुल्कों के बच्चों से भी मिले होंगे, खासतौर पर रोवर्स की बात करूंगा जो आपकी 25 साल की उम्र के आपके स्काउट्स होते हैं, तो जब दूसरे मुल्कों के बच्चों के साथ आपका इंटरेक्शन होता है तो आप पाकिस्तानी बच्चों को किस लेवल पे देखते हैं? क्या ये उनसे ज्यादा बेहतर होते हैं, ज्यादा कॉन्फिडेंट होते हैं, ज्यादा शार्प होते हैं, ज्यादा बातमाद होते हैं, ज्यादा रिसोर्सफुल होते हैं, या आप समझते हैं कि ये थोड़ी सी वो शाइनेस होती है इनमें दूसरे मुल्कों के बच्चों के मुकाबले में? बात कर रहा हूँ। नहीं, दूसरे मुल्कों में मैं बहुत सारी जगहों पे जो हमारे स्काउट्स रोवर्स गए हैं उनमें मैं कंडीशन लीडर के तौर पे भी काफी सारे मुल्कों में गया हूँ, तो वहाँ पे ये पोजीशन देखने में आई है कि पाकिस्तानी, ये नहीं कि मैं पाकिस्तान से मेरा ताल्लुक है तो मैं इसलिए कोई बात कर रहा हूँ, पाकिस्तान जो है वो हार्ड वर्कर है और वहाँ के जो लोग हैं वो ब्राइलर टाइप ना, उनकी मतलब वो एनर्जेटिक उतने नहीं है और वो थोड़े से बुज़दिल भी हैं कोई भी एक्टिविटी करते हुए, और हमारे जो है ये एक्टिव होते हैं और ख़ास तौर पे फाइनली प्रोजेक्ट हमारा होता है जिसमें मुख्तलिफ गैजेट्स वर्क होता है, वो वहाँ के जो बच्चे हैं दूसरे ममालिक के उनके करने में, मतलब थोड़ा चलाना, आरी से कोई दरख्त काटना या कोई बांस काटना और उनसे गैजेट्स बनाना, ब्रिज बनाना, वो उनमें जो है ना वो ज़रा कमी होती है। बिल्कुल सही है, बहुत शुक्रिया आपका जी साहब। एक ब्रेक न लेने, ब्रेक के बाद आपका जो जवाब था वही से इंशाल्लाह शुरू करेंगे। नाज़रीन लेते हैं एक मुख्तसर सा ब्रेक, मिलते हैं ब्रेक के बाद।